दीवार की तरफ घूम जाओ, जल्दी करो। दीवार की तरफ घूम जाओ। प्रमोद ने उसकी बात का जवाब देने की बजाय तेज लहजे में कहा, लेकिन दूसरे लम्हे जिस तरह बिजली चमकती है उस तरह दीवार की तरफ मुड़ती हुई मादाम लीजा घूमी और दूसरे लम्हे वो किसी गेंद की तरह मेजर प्रमोद के सीने से एक धमाके से आकर टकराई और मेजर प्रमोद अचानक और गैर मुतवक्का उगार से संभल ना सका और उछलकर पुष्ट के बल नीचे गिरा और उसके साथ इसके हाथ में मौजूद मशीन पिस्टल भी उड़ता हुआ एक तरफ जा गिरा। मादाम लीजा ने यकलहत कलाबाजी खाई और फिर इंतहाई हैरत भरे अंदाज में वो हवा में उड़ती हुई सीधी उसी मशीन पिस्टल के करीब जा गिरी। मेजर प्रमोद का जिस्म नीचे गिरते ही किसी स्प्रिंग की तरह सिमटा और अभी मादाम लीजा का हाथ मशीन पिस्टल तक ना पहुंचा था कि मेजर प्रमोद भी किसी गेंद की तरह उड़ता हुआ उसके जिस्म से पूरी कुव्वत से टकराया और मादाम लीजा का जिस्म फर्श के साथ तेजी से घसीटता हुआ आगे की तरफ बढ़ता चला गया और इस बार वो वाकई संभल ना सकी थी। उसका सर दीवार से जा टकराया और उसका जिस्म एक लम्हे के लिए फिजा में बुलंद हुआ और फिर एक धमाके से गिरा और साकत हो गया। मेजर प्रमोद भी उसके साथ ही घसीटता चला गया था, लेकिन सामने मादाम लीजा के जिस्म आगे होने की वजह से वो दीवार से टकराने से बच गया था और दूसरे लम्हे वो बिजली किसी तेजी से उछलकर खड़ा हो गया। मादाम लीजा बहीसो हरकत पड़ी हुई थी, अलबत्ता उसका हाथ मशीन पिस्टल के दस्ते पर जमा हुआ था और मशीन पिस्टल दीवार की जड़ में पहुंचकर रुक गया था। मादाम लीजा दीवार के साथ सर टकराने की वजह से बेहोश हो चुकी थी। मेजर प्रमोद ने तेजी से मशीन पिस्टल झपटा और उसके साथ ही वो घूमा और दौड़ता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ गया, क्योंकि उसे असल खतरा रोजर की आमद का था या कोई और भी आ सकता था। उसने तेजी से दरवाजे को अंदर से लॉक किया और फिर दरवाजे से पुश लगाकर जोर जोर से सांस लेने लगा। उसका चेहरा इस भरपूर जद्दोजहद की वजह से पके हुए टमाटर की तरह सुर्ख पड़ चुका था। बहुत खतरनाक लड़की है ये तो। उसी लम्हे कुर्सी में जकड़े बैठे तौफीक की आवाज़ सुनाई दी और मेजर प्रमोद इस तरह चौंका जैसे उसे पहली बार एहसास हुआ हो कि कैप्टन तौफीक भी यहाँ मौजूद है। हाँ, हासी तेज़ है, मेजर प्रमोद ने मुस्कुराते हुए कहा और उसके साथ ही उसने हाथ बढ़ाकर दरवाजे के साथ मौजूद स्विच पैनल पर लगे हुए बटन प्रेस करने शुरू कर दिए और फिर जैसे ही उसने एक बटन प्रेस किया, खटाक खटाक की तेज़ आवाज़ों से तौफीक की कुर्सी के रार्स भी गायब हो गए और तौफीक एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। उसे अपनी वाली कुर्सी पर बिठाओ, जल्दी करो, मेजर प्रमोद ने बेहोश पड़ी हुई मादाम लीजा की तरफ इशारा करते हुए कहा और कैप्टन तौफीक तेजी से आगे बढ़ा और उसने दीवार की जड़ में टेढ़े मेढ़े अंदाज में पड़ी हुई मादाम लीजा को घसीट कर कांधे पर लादा और वापस उस कुर्सी की तरफ बढ़ गया जिस पर चंद लम्हे पहले वो खुद बैठा हुआ था। उसने बेहोश मादाम लीजा को उस पर बिठाकर सर की मदद से उसके सर को कुर्सी की पुष्ट से लगाकर उसका जिस्म सीधा किया और दोनों हाथों से उसके दोनों बाजू कुर्सी के बाजुओं पर रखे। मेजर प्रमोद ने वही बटन प्रेस कर दिया जिसके पहले प्रेस होने से राड्स गायब हुए थे और इस बार जैसे ही बटन प्रेस हुआ, खटाक की आवाज़ के साथ ही राड्स दोबारा नमूदार हुए और मादाम लीजा का बेहोश जिस्म राड्स में जकड़ा गया। राड्स के नमूदार होते ही कैप्टन तौफीक पीछे हट गया और मादाम लीजा का चेहरा राड्स के ऊपर झुक गया। तुम्हारे पास ही मशीन पिस्टल होगा, उन्होंने जहाँ हमें जकड़ने से पहले हमारी तलाशी नहीं ली थी, इसलिए काम बन गया है, मेजर प्रमोद ने तौफीक से कहा। यस मेजर, मेरी जेब में भी मशीन पिस्टल मौजूद है, कैप्टन तौफीक ने जवाब देते हुए कहा। ओके, पहले हम बाहर मौजूद अफराद और रोजर का खात्मा कर लें, फिर मादाम लीजा से इत्मीनान से बात होगी, मेजर प्रमोद ने दरवाजे का लॉक खोलते हुए कहा और फिर मशीन पिस्टल उठाए वो तेजी से बाहर निकल गया। कैप्टन तौफीक उसके पीछे था। कोई हासी बड़ी कोठी हासी बड़ी थी, लेकिन उसमें मुलाजमों की तादाद वाकई मेजर प्रमोद की तवक्का के खिलाफ बहुत कम थी। रोजर और उसके चार साथी एक तहखाने में मौजूद बड़ी बड़ी मशीनों के सामने बैठे हुए उन्हें मिल गए थे और मेजर प्रमोद ने रोजर और उनके साथियों के साथ साथ उन मशीनों को भी फायरिंग करके तबाह कर दिया था। दोनों मुलाजिम तौफीक के हाथों हलाक हो गए थे और फिर मेजर प्रमोद ने तौफीक को कोठी की पूरी तरह तलाशी लेने का काम सौंपा और खुद वो वापस उसी कमरे में आ गया जहाँ लीजा अभी तक उसी कमरे में बेहोश जकड़ी हुई बैठी थी। प्रमोद ने आगे बढ़कर उसका रार्स पर झुका हुआ सर एक हाथ से सीधा किया और दूसरे हाथ से उसने उसके गाल पर थप्पड़ मारने शुरू कर दिए। वो थप्पड़ हल्की कुव्वत से मार रहा था और चौथे थप्पड़ पर लीजा ने चीखते हुए आंखें खोली और प्रमोद पीछे हट गया और फिर उसने वही कुर्सी उठाई जिस पर लीजा बैठी हुई थी और उसे लीजा कुर्सी के सामने रखकर वो इत्मीनान से बैठ गया। लीजा ने होश में आते ही पहले तो होंठ बींच कर इधर उधर देखा, फिर उसके चेहरे पर खौफ के तासुरात फैलते चले गए। प्रमोद उसी तरह इत्मीनान से कुर्सी पर बैठा हुआ उसे देख रहा था। तुमने कैसे कुर्सी के राड्स को खोल लिया जबकि उसका स्विच तो बहुत दूर था? लीजा ने इंतहाई हैरत भरे लहजे में कहा। ये सब तुम्हारे आदमियों की गफलत की वजह से मुमकिन हुआ है, या दूसरे लफ्ज़ों में मेरे लिए कुदरत की तरफ से इनाम समझ लो। तुम्हारे आदमी ने मुझे जिस कुर्सी पर बिठाया था उसका ऑपरेटिंग तार एक जगह से फर्श की ईंटों के दरमियान नंगा हो चुका था और उस तार को देखकर ही मैं समझ गया कि ये स्विच ऑपरेटिंग सिस्टम है और शायद इस सिस्टम की वजह से तुम भी पूरी तरह मुतमईन थी।
बहरहाल मैंने बूट की टो से उसमें अटका दी और फिर अपने बूट की उखबी सिमट को मैंने दूसरे बूट से ठोकर मारी तो बूट की टो में मौजूद तेज़ और बारीक छुरी इस तार के नीचे से गुजर गई। उसके बाद पैर के एक ज़ोरदार झटके ने उस तार को तोड़ दिया और मैं आज़ाद हो गया। मेजर प्रमोद ने जवाब देते हुए कहा, आहा, तो तुम इसीलिए मुतमईन बैठे हुए थे, मुझे तो इसका तसव्वुर भी ना था। बहरहाल ठीक है, अब तुम क्या चाहते हो? लिज़ा ने लंबा सा सांस लेते हुए कहा, वही कुछ जो मैंने पहले पूछा था, मारियो का पता। प्रमोद ने जवाब दिया, मैंने उस वक्त भी तुम्हें सच बताया था और अब भी सच ही कह रही हूँ कि मुझे उसका इल्म नहीं है। लिज़ा ने जवाब दिया, तुम्हें पता न होगा लेकिन माँ ने बहरहाल उसे तलाश करना है, इसलिए कोई टिप, कोई क्ल्यू, कोई दरमियानी आदमी, कोई अड्डा, कोई जगह। प्रमोद ने इस बार सर्द लहजे में कहा, मैं कुछ भी नहीं जानती, लिज़ा ने स्पार्ट लहजे में जवाब देते हुए कहा। और फिर उससे पहले कि मेजर प्रमोद कोई जवाब देता दरवाज़ा खुला और तौफीक अंदर दाखिल हुआ। मेजर, ये एक डायरी मिली है, इसमें शायद ट्रांसमिटेड फ्रिक्वेंसीज दर्ज हैं। कैप्टन तौफीक ने एक नीले रंग के कवर वाली डायरी मेजर प्रमोद की ओर बढ़ाते हुए कहा, ये मेरी पर्सनल डायरी है, इसमें फ्रिक्वेंसीज दर्ज नहीं बल्कि मेरे बैंक अकाउंट्स दर्ज हैं। अलबत्ता मैंने उसे इस अंदाज में दर्ज किया है कि वो फ्रिक्वेंसीज लगती हैं, लिज़ा ने जवाब देते हुए कहा। मेजर प्रमोद ने कोई जवाब देने की बजाय डायरी खोली और उसका मुताला करना शुरू कर दिया। मेरे आदमी को क्या हुआ? लिज़ा ने होंठ चबाते हुए कहा, जो इस इमारत में मौजूद थे वो सब खत्म कर दिए गए हैं। मेजर प्रमोद ने डायरी से नजरें हटाए बगैर जवाब देते हुए कहा और लिज़ा ने बेइख्तियार होंठ भींच लिए। ये माइकल कौन है? मेजर प्रमोद ने डायरी बंद करते हुए कहा, मेरा बॉयफ्रेंड है, तुम्हारे आने से पहले उसका फ़ोन आया था, वो आजकल मुल्क से बाहर गया हुआ है और एक हफ्ते बाद उसकी आमद है। लिज़ा ने जवाब देते हुए कहा, तौफीक यहाँ लॉन्ग रेंज ट्रांसमीटर होगा, वो ले आओ। मेजर प्रमोद ने कैप्टन तौफीक से मुखातिब होकर कहा, यस मेजर, मौजूद है, मैं ले आता हूँ। कैप्टन तौफीक ने जवाब दिया और तेज़ी से वापस दरवाजे की तरफ मुड़ गया। तुम क्या करना चाहते हो? लिज़ा ने होंठ चबाते हुए कहा, मैं चेक करना चाहता हूँ कि क्या वाकई ये अकाउंट्स नंबर हैं या फ्रिक्वेंसीज हैं। प्रमोद ने इस पार्ट लहजे में जवाब दिया, बेशक चेक कर लो। लिज़ा ने इत्मीनान भरे लहजे में जवाब देते हुए कहा। माइकल क्या काम करता है? प्रमोद ने चंद लम्हे खामोश रहने के बाद पूछा। वही जो मैं करती हूँ, उसका एक बड़ा ग्रुप है, नवादरात की स्मगलिंग करता है, लिज़ा ने जवाब दिया और प्रमोद ने असबात में सर हिला दिया। अच्छा ये बताओ कि ब्लैक गोल्ड की चीफ को जानती हो? प्रमोद ने पूछा। ब्लैक गोल्ड को हाँ जानती हूँ, लेकिन उसका तुम्हारे मुल्क से क्या ताल्लुक? उसका दायरा कार तो क्रीमिया, यूरोप और अफ्रीका है, वो तो एशिया में काम नहीं करती, जबकि तुम्हारा मुल्क एशिया में वाक़या है, लिज़ा ने तेज़ तेज़ लहजे में कहा। ये सोचना तुम्हारा काम नहीं, तुम मेरे सवालों के जवाब देती जाओ बस। इस बार मेजर प्रमोद ने करख्त लहजे में कहा, तुम हाँ वक्त ज़ाया कर रहे हो। सुनो, मेरे साथ मुआहदा कर लो, तुम मुझे कुछ ना कहो, उसके बदले में तुम जो चाहो वो मैं करने के लिए तैयार हूँ। लिज़ा ने कहा, मसलन तुम क्या कर सकती हो? मेजर प्रमोद ने होंठ भींचते हुए पूछा, तुम जिस कदर दौलत चाहो मैं तुम्हें दे सकती हूँ। इसके अलावा अगर तुम चाहो तो हफ्ता तक मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी दोस्त की हैसियत से रह सकती हूँ। इसके अलावा मेरा ग्रुप भी अब तुम्हारे और तुम्हारे साथी की तलाश बंद कर सकता है, लिज़ा ने जवाब दिया। इसी लम्हे कैप्टन तौफीक अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में एक जदीद साख्त का लॉन्ग रेंज ट्रांसमीटर था। मेजर प्रमोद ने उसके हाथ से ट्रांसमीटर लिया और उसे अपने घुटनों पर रखा और फिर डायरी खोल ली। उसने इसमें दर्ज एक फ्रिक्वेंसी एडजस्ट की और बटन दबाकर कॉल देना शुरू कर दी, लेकिन काफ़ी देर तक कॉल देने के बावजूद जब दूसरी तरफ से कॉल अटेंड ना की गई तो उसने बारी बारी तकरीबन तमाम फ्रिक्वेंसीज एडजस्ट की तो किसी फ्रिक्वेंसी पर कोई रब्ता ना हो सका। तो उसने ट्रांसमीटर और डायरी उठाकर तौफीक की ओर बढ़ा दी। हाँ अब बताओ, ब्लैक गोल्ड का हेडक्वार्टर कहाँ है और उसका चीफ कौन है? मेजर प्रमोद ने उकताए हुए लहजे में कहा। मुझे नहीं मालूम, मैंने पहले ही बताया है तुम्हें, लिज़ा ने जवाब दिया। कैप्टन तौफीक, लिज़ा को गोली से उड़ा दो, हमने हाँ इतना टाइम ज़ाया किया। मेजर प्रमोद ने कुर्सी से उठते हुए कैप्टन तौफीक से कहा। यस मेजर, कैप्टन तौफीक ने मोदबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा और उसके साथ ही उसने जेब से मशीन पिस्टल निकाल लिया। सुनो, मुझे मत मारो, मैं तुम्हें ब्लैक गोल्ड के बारे में एक बात बता सकती हूँ, बस इतना ही मैं जानती हूँ, लिज़ा ने तेज़ लहजे में कहा। बताओ, अगर तुमने कोई बात की, काम की बात की तो शायद मैं तुम्हें ज़िंदा छोड़कर चला जाऊँ। प्रमोद ने मुश्किल लहजे में कहा। उसके चीफ का नाम गिलार्ड है, उसका मेन अड्डा गिलार्ड बार ही है, लेकिन वो वहाँ कभी कभार ही नजर आता है, इंतहाई सफाक और जालिम आदमी है, बस मैं उसके बारे में इतना ही जानती हूँ, लिज़ा ने जवाब देते हुए कहा। ओके, फ़िलहाल इतना ही काफ़ी है और सुनो, मैं तुम्हें ज़िंदा छोड़कर जा रहा हूँ। इस कुर्सी से निजात हासिल करना तुम्हारा अपना काम है, अगर कर सको तो ज़िंदा रहोगी, वरना इसी तरह भूखी प्यासी तड़प तड़प कर हलाक हो जाओगी। लेकिन अगर तुम ज़िंदा रहो तो ये बात याद रखना कि अब अगर तुम या तुम्हारे ग्रुप का कोई आदमी हमारे आड़े आया तो फिर तुम्हारा ये हाउस तुम समेत बमों से उड़ा दिया जाएगा। प्रमोद ने सख्त लहजे में कहा। नहीं, ये जुल्म मत करो, मैं उससे आज़ाद ना हो सकूंगी और यहाँ कोई आदमी ज़िंदा नहीं रहा जो मुझे यहाँ से निजात दिला सके।
یہ تو ظلم ہے، میں مر جاؤں گی، مجھے آزاد کر دو، تمہیں تمہارے خدا کا واسطہ میرے ساتھ یہ ظلم نہ کرو، لیزا نے ہذیانی انداز میں چیختے ہوئے کہا۔ ایک شرط ہے کہ تم اپنے آدمی کو میرے سامنے فون کر کے ان سے کہو کہ وہ ہماری تلاش بند کر دیں۔ پرمود نے کہا، ہاں میں ایسا کرتی ہوں، ٹرانسمیٹر پر فریکوینسی ایڈجسٹ کرو، میں بھی تمہارے سامنے ایسا کرتی ہوں، اور سنو، میں اپنی جان کی قسم کھا کر وعدہ کرتی ہوں کہ اب دوبارہ میں یا میرا گروپ تم سے کوئی تعلق نہ رکھے گا، لیزا نے فوراً کہا۔ فریکوینسی بتاؤ، پرمود نے کہا، اور لیزا نے ایک فریکوینسی بتا دی۔ پرمود نے ٹرانسمیٹر اٹھا کر اس پر لیزا کی بتائی ہوئی فریکوینسی ایڈجسٹ کی اور پھر اسے لیزا کے قریب لے جا کر اس نے اس کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو لیزا، کالنگ اوور۔ لیزا نے جلدی کال دینا شروع کر دی۔ یس جیکب اٹینڈنگ یو مادام، اوور۔ چند لمحوں بعد ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ کیا رپورٹ ہے جیکب؟ ان بلغاریوی ایجنٹوں کے بارے میں، اوور، لیزا نے تیز لہجے میں کہا۔ پرمود ساتھ بٹن دبائے چلا جا رہا تھا۔ مادام، وہ پرل بار سے نکلتے ہی غائب ہو چکے ہیں، میرے آدمی پورے ناراق میں انتہائی سرگرمی سے انہیں تلاش کر رہے ہیں، لیکن ان کا کوئی پتہ نہیں چل رہا، اوور۔ جیکب نے قدرے سہمے ہوئے لہجے میں کہا، سنو جیکب، ہم نے مشن واپس لے لیا گیا ہے، اس لیے اب ہمیں ان لوگوں کو تلاش کرنے اور ان کے خلاف کام کرنے کی ضرورت نہیں رہی، چنانچہ تم ان کے خلاف تمام سرگرمیاں فوری طور پر بند کر دو، اٹ از مائی آرڈر، اوور۔ لیزا نے انتہائی تحکمانہ لہجے میں کہا۔ یس مادام، آپ کے حکم کی تعمیل ہوگی مادام، اوور۔ دوسری طرف سے جیکب نے جواب دیتے ہوئے کہا، اس کا لہجہ ایسا تھا جیسے لیزا کے اس حکم سے اس کے کاندھوں سے کوئی بڑا بوجھ اتر گیا ہو۔ اوکے، اوور اینڈ آل، لیزا نے کہا، اور پرمود نے ٹرانسمیٹر آف کر کے اسے کرسی پر رکھ دیا۔ اپنا وعدہ یاد رکھو گی نا؟ میجر پرمود نے کہا، ہاں، تم قطعی بے فکر رہو، اب میرا یا میرے کسی آدمی کا تم سے کوئی تعلق نہ رہے گا، تم جو چاہو کرتے رہو، ویسے بھی راسکو کلوز ہو چکی ہے، اب مجھ پر تمہاری فنش کرنے کی کوئی ذمہ داری باقی نہیں رہی، لیزا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، پرمود نے کہا، اور اس کے ساتھ ہی اس کا بازو تیزی سے گھما اور لیزا کے حلق سے ایک زوردار چیخ نکل گئی۔ پرمود کی مڑی ہوئی انگلی کا ہک اس کی کنپٹی پر پڑا تھا اور ایک ہی ضرب اس کے لیے کافی ثابت ہوئی، اس کی گردن ڈھلک گئی، وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ میجر پرمود مڑا اور اس نے سوئچ بورڈ پر جا کر اس کا بٹن پریس کیا تو کھٹاک کی تیز آوازوں کے ساتھ ہی کرسی کے راڈز غائب ہو گئے اور اس پر جھکی ہوئی لیزا لڑکھڑا کر نیچے فرش پر گری، لیکن وہ اسی طرح بے حس و حرکت پڑی رہی۔ آؤ توفیق، اب یہاں سے نکل چلیں، میجر پرمود نے کہا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اگر اسے ختم کر دیا جاتا تو زیادہ بہتر نہ تھا، توفیق نے کہا۔ نہیں، اس کا کوئی فائدہ نہ تھا، ایک تو یہ عورت ہے، دوسری یہ بے بس تھی، تیسری اہم بات یہ ہے کہ دوبارہ کسی بھی وقت اگر ہمیں کوئی ایسی بات معلوم ہو گئی جس سے پتہ چلا کہ اس کے پاس راستوں کا کوئی کلیو ہے تو اس کی زندہ رہ جانے کی صورت میں اس سے معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں، میجر پرمود نے بیرونی گیٹ کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ لیکن میجر، اس بار کام تو انوکھا ہے کہ راسکو ہی بند کر دی گئی ہے اور سب لوگ غائب ہو گئے ہیں، توفیق نے کہا۔ ہاں، ان لوگوں نے واقعی عجیب سسٹم بنا رکھا ہے، لیکن مجھے ایک شک ہے کہ دراصل راسکو اور بلیک گولڈ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، اس لیے میں واپس جانے سے پہلے بلیک گولڈ کو بھی ٹٹول لینا چاہتا ہوں، ورنہ دوسری صورت یہی ہے کہ ہم واپس جائیں اور یہاں محبت چھوڑ دیں، پھر جب راسکو اوپن ہو تو پھر ہم فوری طور پر واپس آ جائیں، میجر نے عمارت کے مین گیٹ سے باہر آتے ہوئے کہا اور توفیق نے سر ہلا دیا۔ لیزا کی آنکھیں کھلیں تو اسے سر میں درد کی شدت سے دھماکے سے ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اوکے، اب تم ہر طرح سے مطمئن رہو، میں اب انہیں خود سنبھال لوں گا، ویسے میرا یہ مشورہ ہے کہ جب تک ان دونوں کا خاتمہ نہ ہو جائے تم بلیک گولڈ کو بھی کلوز کر دو، اس طرح تمہاری تنظیم اور تم خود بھی ان کے ہاتھوں سے ہر طرح سے محفوظ رہو گے، ٹائف نے کہا۔ ہاں، تمہارا مشورہ درست ہے، فوری طور پر میرے پاس بھی کوئی ایسا کام نہیں کہ جس کے لیے اسے اوپن رکھنا ضروری ہو، اور تم ایسا کرنا کہ 1111 ٹرانسمیٹر پر مجھ سے رابطہ رکھنا تاکہ مجھے معلوم ہو سکے کہ تم نے ان کا خاتمہ کر دیا ہے، گیلارڈ نے بھی کرسی سے اٹھتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، ٹائف نے کہا اور مڑ کر تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے باہر جانے کے بعد گیلارڈ نے انٹرکام کا ریسیور اٹھایا اور اس نے اپنی سیکرٹری کو ٹائف کا اکاؤنٹ اور بینک وغیرہ کی تفصیلات نوٹ کرا کر حکم دیا کہ اس اکاؤنٹ میں فوری طور پر $6 لاکھ منتقل کرا دیے جائیں، اور پھر ریسیور رکھ کر وہ اٹھا اور اپنے دفتر سے باہر آ گیا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جب تک ان دونوں گروپس کا خاتمہ نہیں ہو جاتا وہ اب گیلارڈ کا میک اپ بھی ختم کر دے گا اور بلیک گولڈ کو بھی کلوز کر دے گا اور خود اپنے اصل روپ میں مائیکل کے روپ میں آ جائے گا۔ اسے یقین تھا کہ ٹائف اور اس کے گروپ بلغارمی اور باقی شاہی دونوں گروپس کے خلاف بہترین کارکردگی ظاہر کرے گا، چنانچہ یہی فیصلہ کر کے وہ تھوڑی دیر بعد کار میں بیٹھا اپنی صوفیہ کمین گاہ کی طرف بڑھا چلا جا رہا تھا، جہاں وہ گیلارڈ والا روپ بھی ختم کر سکتا تھا اور بلیک گولڈ کو کلوز کرنے کا خصوصی مشین پر اعلان بھی کر سکتا تھا۔ عمران، تنویر اور جولیا کے ہمراہ الیگزینڈر اور مس میری کے فلیٹ سے نکل کر سیدھا لیزا ہاؤس کی طرف روانہ ہو گیا۔ لیزا ہاؤس کے قریب پہنچ کر اس نے کار ایک سائڈ پر روکی اور پھر وہ سب پیدل چلتے ہوئے لیزا ہاؤس کے بڑے پھاٹک کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ لیزا ہاؤس خاصی وسیع و عریض اور جدید طرز تعمیر کی رہائش گاہ تھی۔ کیا ہم نے براہ راست اندر جانا ہے؟ تنویر نے کہا۔
ہاں، یہ رہائش گاہ ہے، جہاں زیادہ سے زیادہ ملازم ہی ہوں گے، اس لیے کسی بکھیڑے میں پڑنے کی ضرورت نہیں، عمران نے کہا اور آگے بڑھ کر اس نے پھاٹک کے ساتھ ستون پر لگا ہوا کار بیل کا بٹن دبا دیا۔ تھوڑی دیر بعد چھوٹا پھاٹک کھلا اور ایک ادھیڑ عمر آدمی باہر آ گیا۔ اس کا لباس اور انداز بتا رہا تھا کہ وہ ملازم ہے۔ مادام لیزا سے ملنا ہے، عمران نے خشک لہجے میں کہا۔ سوری، وہ بیڈ روم میں جا چکی ہے، اس لیے اب ان سے ملاقات نہیں ہو سکتی، ملازم نے بھی خشک لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا اور واپس مڑنے ہی لگا تھا کہ عمران نے اسے زور سے دھکا دیا اور وہ بے اختیار دوڑتا ہوا کئی قدم اندر چلا گیا۔ تو عمران تیزی سے اس کے پیچھے گیا، پھر اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتا عمران کا بازو گھوما اور اس کی گردن پر عمران کی کھڑی ہتھیلی اس قدر قوت سے پڑی کہ کھٹاک کی آواز کے ساتھ ہی اس کی گردن ٹوٹ گئی اور وہ اچھل کر نیچے گرا اور پھر زیادہ سے زیادہ چند لمحے تڑپ کر ساکت ہو گیا۔ اسی لمحے تنویر بھی پیچھے سے اندر آ گیا۔ تم آگے عمارت میں جا کر ملازموں کو چیک کرو، میں کار اندر لے آتا ہوں، عمران نے تنویر سے کہا اور تنویر تیزی سے دوڑتا ہوا عمارت کی طرف بڑھ گیا، جبکہ عمران واپس مڑا اور اس نے بجلی کی سی تیزی سے پھاٹک کھولا اور باہر نکل آیا۔ جولیا کار سے اتر کر پہلے ہی تنویر کے پیچھے اندر آ چکی تھی اور اب وہ بھی تنویر کے پیچھے اصل عمارت کی طرف بڑھی چلی جا رہی تھی۔ عمران باہر موجود کار میں بیٹھا اور اس نے کار پھاٹک کے اندر لے آ کر روکی اور پھر نیچے اتر کر وہ واپس پھاٹک کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے بجلی کی سی تیزی سے پہلے بڑا پھاٹک بند کیا اور پھر چھوٹا۔ تنویر اور جولیا اس دوران عمارت کے اندر داخل ہو کر اس کی نظروں سے غائب ہو چکے تھے۔ عمران کار میں دوبارہ بیٹھا اور اس نے ایک جھٹکے سے کار آگے بڑھائی اور چند لمحوں بعد وہ کار کو وسیع و عریض پورچ میں روک چکا تھا، جہاں پہلے ہی ایک نئے ماڈل کی انتہائی قیمتی کار موجود تھی۔ عمران کار سے اتر کر ابھی سیڑھیاں چڑھا ہی تھا کہ تنویر باہر آ گیا۔ 3 مرد تھے، ان کا خاتمہ کر دیا ہے، جبکہ 4 عورتیں بے ہوش ہیں۔ میں تو ان کا بھی خاتمہ کر رہا تھا مگر جولیا نے روک دیا، تنویر نے کہا۔ تمہارا بس چلے تو ایک کو چھوڑ کر تم باقی سب کا خاتمہ کر دو، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا اور تیزی سے آگے بڑھ گیا۔ چند لمحوں بعد وہ ایک بڑے سے سیٹنگ روم میں پہنچ گئے، جہاں فرش پر 4 عورتیں بے ہوش پڑی ہوئی تھیں۔ یہ لباس سے ملازمہ ہی لگ رہی ہے، جولیا تم اس لیزا کا بیڈ روم تلاش کرو، عمران نے جولیا سے مخاطب ہو کر کہا۔ میں نے کوشش کی ہے لیکن کوٹھی اتنی بڑی ہے کہ مجھے بیڈ روم کہیں نظر نہیں آیا، ان میں سے ایک عورت کو ہوش میں لا کر معلوم کر لیتے ہیں، جولیا نے کہا اور عمران نے اثبات میں سر ہلا دیا۔ جولیا تیزی سے آگے بڑھی اور اس نے جھک کر ایک عورت کی ناک اور منہ دونوں ہاتھوں سے بند کر دیے۔ چند لمحوں بعد جب اس کے جسم میں حرکت کے آثار نمودار ہوئے تو جولیا پیچھے ہٹ گئی۔ یہ عام سی ملازمہ نظر آتی ہے اور اس نے میرا خیال ہے یہ صرف دھمکی میں ہی زبان کھول دے گی، عمران نے کہا اور چند لمحوں بعد اس عورت کی آنکھیں ایک جھٹکے سے کھلیں اور اس کے ساتھ ہی اس کے حلق سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ چہرہ تکلیف اور خوف کی شدت سے بگڑ سا گیا تھا۔ کھڑی ہو جاؤ ورنہ گولی مار دوں گا، عمران نے جیب سے مشین پسٹل نکال کر ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا اور وہ عورت ایک جھٹکے سے اٹھ کر پہلے بیٹھی اور پھر کھڑی ہو گئی، لیکن اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی۔ میں بے قصور ہوں، میں تو ملازمہ ہوں اور مجھے یہاں آئے صرف 4-5 گھنٹے ہوئے ہیں، مجھے مت مارو، عورت نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ 4-5 گھنٹے، عمران نے حیران ہو کر کہا۔ ہاں، روتھ کمپنی والی روتھ ہمیں یہاں لے آئی تھی، اس نے بتایا تھا کہ مادام کے دشمنوں نے یہاں حملہ کر کے اس کے پہلے ملازموں کو مار ڈالا ہے، اس لیے سارے نئے ملازم رکھے گئے ہیں، لیکن پلیز ہمیں نہ مارو، ہم تو بے گناہ ہیں، ملازمہ نے لرزتے ہوئے لہجے میں کہا۔ تم وہی عورت ہو نا جس نے فون اٹینڈ کیا تھا؟ کیا نام ہے تمہارا؟ عمران نے پوچھا کیونکہ وہ اس کی آواز پہچان چکا تھا۔ میرا نام ٹریسیا ہے، میری ڈیوٹی فون اٹینڈ کرنے کی ہی ہے، ٹریسیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ تمہاری مادام لیزا کہاں ہے؟ عمران نے پوچھا۔ وہ بیڈ روم میں ہے اور اس نے کہا ہے کہ اسے کسی صورت ڈسٹرب نہ کیا جائے، ٹریسیا نے جواب دیتے ہوئے بتایا۔ کب سے گئی ہے وہ بیڈ روم میں؟ عمران نے پوچھا۔ 2 گھنٹے تو ہو ہی چکے ہوں گے، ٹریسیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ جب تم نے گیلارڈ کے نائب روس کی کال اٹینڈ کی تھی، کیا اس وقت مادام بیڈ روم سے باہر تھی؟ عمران نے پوچھا۔ نہیں، وہ بیڈ روم میں جا چکی تھی، میں نے وہیں انٹرکام پر کال کا کہا تھا، مگر مادام نے مجھے انتہائی سختی سے جھڑک دیا تھا کہ میں نے اسے کیوں ڈسٹرب کیا ہے۔ اس نے رولف سے بات کرنے سے انکار کر دیا تھا اور مجھے کہا کہ اب اگر میں نے اسے ڈسٹرب کیا تو وہ مجھے گولی مار دے گی، ٹریسیا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ اوکے، آؤ دکھاؤ کہاں ہے مادام کا بیڈ روم، اور سنو اگر کوئی شرارت کرنے کی کوشش کی تو ایک لمحے میں سینکڑوں گولیاں تمہارے جسم میں گھس جائیں گی، اور اگر تم نے تعاون کیا تو پھر تمہاری جان بچ سکتی ہے، عمران نے خشک لہجے میں کہا۔ مجھے مت مارو، میں بے گناہ ہوں، میں کوئی شرارت نہ کروں گی، ٹریسیا نے اور زیادہ خوفزدہ ہوتے ہوئے کہا۔